चेहरा खुली किताब है उनवान कुछ भी दो, चेहरा खुली किताब है उनवान कुछ भी दो, जिस रूप से भी पढ़ो मुझे जान जाओगे। मेरा भी दोस्तों अब मुबल्लिक दादी डाउन हजरत मौलाना इरफान साहब डाउन बरका दो। आप गुल हैं, महक है, शफक है, चमन है। आप गुल हैं, महक है, शफक है, चमन है। इन लफ्जों में पोशीदा है तस्वीर आपकी। صلى على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوا وما نهاكم عنه فانتهوا. صدر محترم، علماء کرام، حاضرین جلسہ، فرزہ نشین خواتین، اللہ تعالیٰ کی مہربانی، اس کا احسان اور کرم ہے جمعیت علماء کے زیر اہتمام آج کا یہ پر رونق اجلاس، جس میں آپ نے اکابر علماء کرام کی زبان سے بیان اور شعرا کی زبان سے کلام سماعت فرمایا، آپ کی خدمت میں ایک بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں، مگر شرط یہ ہے کہ پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ ہماری بات سماعت فرمائیں کہ میں کہنا کیا چاہتا ہوں۔ ایک مرتبہ ایک استاد شاعر نے اپنے شاگرد سے کہا کہ آج میں تمہیں ایسا شعر سناؤں گا کہ ایک شعر ایک لاکھ روپے کا۔ استاد نے شاگرد کو ایک لاکھ روپے والا شعر سنایا، شاگرد نے وہ شعر یاد کر لیا، مگر شاگرد نے یہ سمجھا کہ اب ہمارے پاس ایک لاکھ روپیہ آ گیا۔ وہ شعر یاد کر کے سبزی کی دکان پر پہنچا، پانچ کلو آلو خریدے۔ سبزی بیچنے والے نے جب پیسہ مانگا تو اس نے وہی ایک لاکھ روپے والا شعر سنایا، کہا پانچ کلو آلو کا پیسہ لے لو، باقی رقم واپس کر دو۔ جوتے کی دکان پر اس نے دو جوڑا جوتا خریدا، جوتے کے مالک نے جب پیسہ مانگا تو وہی لاکھ روپے والا شعر سنایا، تو جوتا بیچنے والے نے کہا لاکھ روپے کے شعر واپس لے جاؤ، میرے جوتے واپس کر جاؤ۔ اب یہ اپنے استاد کے پاس پہنچا، کہنے لگا جناب آج پتا چلا کہ آپ جھوٹ بھی بولتے ہیں۔ کہا کیا ہوا؟ کہا آپ نے کہا تھا یہ شعر ایک لاکھ روپے کا، اس ایک لاکھ روپے والے شعر سے نہ پانچ کلو آلو ملتا ہے نہ جو جوڑا جوتا ملتا ہے۔ تو استاد شاعر سمجھ گیا کہ یہ احمق ہے، نادان ہے، ہماری بات سمجھ نہیں سکا۔ تو استاد شاعر نے کہا اگر اس شعر کی قیمت کا تم اندازہ کرنا چاہتے ہو تو تمہیں شعرا کی مجلس میں جانا پڑے گا، ادبا کی محفل میں جانا پڑے گا، صاحب کلام سے ملنا پڑے گا، مالک کے زبان سے رابطہ کرنا پڑے گا۔ کلام والے کلام کی طاقت جانتے ہیں، زبان والے زبان کی قیمت جانتے ہیں، بے زبان آدمی زبان کی قیمت نہیں سمجھتا۔ ٹھیک اسی طرح مسلمانوں،
जिस तरह दुनिया में कपड़ा कपड़ा मंडी में मिलता और लोहा लोहा मंडी में मिलता और चमड़ा चमड़ा मंडी में मिलता और लकड़ा लकड़ा मंडी में मिलता, सोना चांदी के देवर उस दुकान पर मिला करते, ठीक इसी तरह दीन की बात दीनदारों के पास मिलेगी, नबी की सीरत की बात नबी के आशिकों के पास मिलेगी, नबी के दीवानों के पास मिलेगी, सुन्नत के मतवालों के पास मिलेगी, शरीयत पर सरगर्दा अमल करने वाले लोगों के पास मिलेगी। अगर सब्जी आप मेडिकल कॉलेज में जाकर या मेडिकल स्टोर पर जाकर खरीदे तो आपको सब्जी नहीं मिल सकती। इसी तरह नबी की बात, कुरान की बात, दीन की बात, ईमान की बात, शरीयत की बात, इस्लाम की बात, इस्लाम जानने वाले इस्लाम पर अमल करने वालों के पास, जिनके बाप दादा में किसी ने इस्लाम को पढ़ा नहीं, इस्लाम को सीखा नहीं, इस्लाम जानने वालों के पास फटके नहीं, उन्हें इस्लाम की हवा नहीं लग सकती है। इस वास्ते जरूरत है कि हम दीन इस्लाम की अजमत और कीमत का एहसास करें। मैंने आपके सामने एक मुख्तसर आयत तिलावत की। इस आयत में अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, मा आताकुमुर रसूल फखुदू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, कि अल्लाह के पैगंबर जो करने को फरमाए उसे करने लग जाओ और जिस बात से मना फरमा दे उससे रुकने लग जाओ। क्यों? नबी की बात अपनी मर्जी की बात नहीं होती, नबी अल्लाह की मर्जी की बात करता, नबी अल्लाह के हुक्म पर कलाम करता, नबी की जुबान अल्लाह के हुक्म से खुला करती। गुफ्ते उ गुफ्ते अल्लाह बुआत गर्चे अधुल कूम अब्दुल्ला बुआत, देखने में मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला बोल रहे हैं मगर हकीकत में अब वो कौन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहलाएगा। और नबी की बात जाती बात नहीं, वो पैगाम है अल्लाह का। नबी जो करने को कहे उसे करने लग जाओ और जिस बात से मना फरमाए उससे रुकने लग जाओ। इससे दो बात समझ में आए, तवज्जो फरमाएंगे, एक है नबी की जात और एक है नबी की बात, दोनों में फर्क। नबी की बात अल्लाह की बात कहलाती है, तो जाहिर सी बात है जिस जात की बात अल्लाह की बात कही जा रही, उस जात की रफात बुलंदी उसके आला मकाम होने का क्या आलम हो सकता। दुनिया में कोई थर्मामीटर नहीं, दुनिया में वजन करने के वास्ते कोई कांटा और बाट नहीं जिससे हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को नापा जा सके और आपकी जामियत को जांचा जा सके और आपकी कदर व मंजिलत का अंदाजा किया जा सके। कहा जो करने को कहे उसे दीन समझ के करना और जिस बात से मना फरमा दे चाहे उसमें जितना फायदा बताया जाए जितनी हिकमत बयान की जाए उससे अल्लाह का गजब तो मिल सकता, अल्लाह की तरफ से रहमत के हकदार नहीं हो सकते। नबी की जात कैसी, तवज्जो फरमाइए, मैं हल्का सा इशारा करता। एक मरतबा अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हरम के सहन में तशरीफ फरमा, अबू जहल आया,
मुट्ठी बंद करके लाया, कहा आप कहते हैं हमारे पास से अल्लाह की बात आती, हमारे पास अल्लाह का हुक्म आता, आप इतने पहुंचे हुए हैं तो बताइए हमारी बंद मुट्ठी में क्या। ये बुजहली खोपड़ा है कि नबी का काम मुट्ठी में बंद चीजों का बताना। सुनो, हम जिम्मेदारी से ये बात कहते, नबी का काम दरख्तों के पत्तों को शुमार करना, समंदर के कतरों का इहाता करना, इंसानी आबादी के तनासुब को मुतायन करना, ये नबी का काम नहीं है। नबी का काम है अल्लाह से अहकाम लेना और अल्लाह के बंदों को अल्लाह का हुक्म बताना, हुक्म सिखाना, ये नबी का काम। अबू जहल खोपड़ा खराब समझता कि नबी का काम है बंद मुट्ठी चीज बताना, आया कहने लगा बताइए हमारी बंद मुट्ठी में क्या चीज। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अबू जहल मैं ये बताऊं कि तेरी बंद मुट्ठी में क्या चीज है, या तेरी बंद मुट्ठी में मौजूद चीज बताए कि मैं कहूं। वो ताज्जुब से पड़ गया, उसके पैर से जमीन सरकने लगी कि मैं क्या कह रहा हूं, ये क्या कह रहे हैं, हम तो कहते हैं बताओ बंद मुट्ठी में क्या, वो कहते हैं हम ये बताएं कि बंद मुट्ठी में क्या, या बंद मुट्ठी में चीज बताए कि मैं कौन हूं। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस हजर से गुजरते, दरख्त नबी को पहचानता, पत्थर नबी को सलाम करता, तो अबू जहल की मुट्ठी में जो चीज मौजूद है वो हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान रही है। इसलिए पैगंबर ने कहा तेरी मुट्ठी में जो चीज मौजूद है वो चीज बताए कि मैं कौन हूं। अबू जहल ने कहा क्या ऐसा हो सकता, इतने में अबू जहल की मुट्ठी में मौजूद कंकरियों ने कलमाए शहादत पढ़ना शुरू कर दिया। नबी ने कहा अबू जहल तेरी मुट्ठी में 6 कंकरियां, उन 6 कंकरियों ने हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत पर शहादत पेश किया। अबू जहल झुंझुलाया उन कंकरियों को, हरम के सहन पर दे मारा और बकवास करते चल पड़ा कि इन्होंने इन कंकरियों पर जादू कर दिया, इन्होंने इन कंकरियों पर जादू कर दिया। अरे जादू करना ये नबी का काम नहीं है, ये नबी की अजमत का आलम है कि कंकरियां बंद मुट्ठी में यतीम अब्दुल्ला हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अजमत और जलाल का तस्करा करती है। बात आई मुट्ठी की तो मैं अर्ज करता, एक मुट्ठी तो अबू जहल की है और एक मुट्ठी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। सुनो मुसलमान, एक मुट्ठी अबू जहल की और एक मुट्ठी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मुट्ठी से पहले उंगली नबी, अबू जहल पार्टी लेकर आया, कहने लगा अगर आप उंगली के इशारे से चांद के 2 टुकड़े कर दें तो हम आपको अल्लाह का नबी कहेंगे। अल्लाह के रसूल ने कहा अबू जहल अगर ऐसा हो गया तो तुम ईमान लाओगे, कहा हाँ हाँ हम ईमान लाएंगे। अल्लाह के नबी ने अपनी उंगली से चांद की जानिब इशारा किया, चांद के 2 टुकड़े हो गए, एक टुकड़ा चांद का कोहे सफा पर और दूसरा टुकड़ा चांद का
मरवा पर पूरे मक्का वालों ने देखा, अबू जहल आँख फाड़ फाड़ के देख रहा, वाकई चांद के दो टुकड़े हो गए, मगर किस्मत का मारा, नसीबे का धुतारा, कहने लगा चांद पर जादू कर दिया, कहा चांद पर जादू कर दिया, कहीं उंगली के इशारे से चांद के दो टुकड़े होते, लोगों ने कहा चांद पर जादू नहीं किया जा सकता, कहा अरब से बाहर जाने वाले कबाइल से तहकीक करो, अगर चांद के दो टुकड़े हुए तो फिर मक्का और अतराफ मक्का में चांद का दो टुकड़ा होना लोगों ने देखा हो। वफूद ने तारीफ किया, मगर वादे से हट जाने वाला, ऐलान से भेज जाने वाला ये अबू जहल हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा। हजरत अबू हुरैरा है अल्लाह के नबी से कहने लगे, अल्लाह के पैगंबर आप जानते हैं रात दिन में कुरान याद करता हूँ, आपका फरमान याद करता हूँ, न तो मैं फजूर की मंडी का मिंबर और ना मैं फजूर के बाग का मालिक, मैं तो सुफा चबूतरे पर पड़ा रहता, मकसदे जिंदगी कुरान की तालीम और जिंदगी के लिए जिला आपका फरमान। लिहाजा आप दुआ कर दीजिए कि अल्लाह हमारे मुआशी निदाम को दुरुस्त फरमाए। अल्लाह के नबी ने अबू हुरैरा को करीब बुलाया, बुला के फरमाया अबू हुरैरा जंबील के मुंह को खोलो। अबू हुरैरा कमर में पट्टा बांधे रखते थे, जरूरी चीज उस कमर के पट्टे में रखे रहते, नबी ने कहा जंबील के मुंह को खोलो, अबू हुरैरा ने जंबील के मुंह को वा किया, अल्लाह के नबी ने अपनी मुट्ठी से तीन मुट्ठी खजूर अबू हुरैरा की जंबील में डाल दिया। अबू हुरैरा भी देख रहे हैं कि नबी ने तीन मुट्ठी खजूर डाली, तीन मुट्ठी खजूर डालने के बाद नबी ने फरमाया अबू हुरैरा अब इन खजूरों को शुमार न करना, जब भूख लगे हाथ डाल के निकाल के खा लेना, दोस्त अहबाब तकादा करें निकाल के खिला देना, मगर इन खजूरों को शुमार न करना। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं नबी ने विशाल फरमाया, सिद्दीक अकबर की खिलाफत खत्म, हजरत उमर के दौरे खिलाफत का खात्मा, हजरत उस्मान की खिलाफत का जमाना। अबू हुरैरा की जमीर में खजूरें मौजूद, खाते हैं खिलाते हैं, अपनी भूख मिटाते हैं, मांगने वालों को आसूदा करते, मगर नबी की हिदायत के मुताबिक जंबील में खजूरों को शुमार नहीं करते। अल्लाह के नबी के मकाम को अबू हुरैरा ने समझा, सच कहा, माता तुम रसूल फहुदू वमा नहा तुम अनवारू फंतहू, नबी जो कहे वो करो और जिससे मना कर दे उससे रुक जाओ। कहा खजूरे शुमार न करना, खाते रहना खिलाते रहना। सन 35 हिजरी का जमाना, हजरत उस्मान बीरे उरेश उरेश नामी कुएं के मुडेर पर बैठकर अपनी उंगली में मौजूद चांदी की अंगूठी निकालते पहनते पहनते निकालते, बे इख्तियार वो अंगूठी उरेश नामी कुएं में गिर गई। उस अंगूठी का गिरना था कि हजरत उस्मान में बेचैनी पैदा हो, गोताखोरों को बुलाया, तीन दिन की तलाश बिस्यार के बाद वो अंगूठी न मिल सकी। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं उस अंगूठी का गायब होना था कि हमारी जमीर से खजूरें खत्म हो गए। अल्लाहु अकबर। मैंने कहा आपने सुना मगर आपने ध्यान न दिया कि मैंने क्या बात कह दी। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं सन 35 हिजरी तक वो खजूरें
میری زنبیر میں رہی مگر ابو ہریرہ نے ان کھجوروں کو کیڑے مکوڑے کے حملے سے بچانے کے لیے کسی دوا ماجن پاؤڈر کا استعمال نہ کیا. یہ برکت ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی کا. نبی کا ہاتھ کھجور پر لگ جائے تو اللہ کھجور میں کمال پیدا فرمائے. ابو ہریرہ کہتے ہیں یہ انگوٹھی غائب ہوئی, یہ انگوٹھی کون سی؟ یہ انگوٹھی وہ جو اللہ کے نبی نے بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس دعوتی تبلیغی خطوط بھیجے, نبی نے دعوت کا کام زبان سے کیا, تحریر سے کیا. سیرت کی کتابوں میں نبی کے وہ تبلیغی خطوط آج بھی چھپے ہوئے ہیں. جب آپ نے تبلیغی خطوط بادشاہوں کے پاس بھیجے تو اس زمانے کا قاعدہ تھا کہ معتبر کاغذ پر لکھنے والے کے سائن و دستخط ہوا کرتے. نبی امی تھے, لکھنا پڑھنا جانتے نہیں تھے, اس لیے کہ اللہ نے آپ کی تعلیم و تربیت فرمائی. دنیا کا انسان آپ کا معلم نہیں ہو سکتا. نبی نے اس موقع پر چاندی کی انگوٹھی تیار کروائی اور اس انگوٹھی پر آپ نے کلمہ طیبہ لکھوایا, کندہ کرایا. وہ انگوٹھی مہر کی جگہ استعمال کی جاتی تھی. وہ نبی کی انگلی سے نکل کر ابو بکر و عمر عثمان کی انگلی میں پہنچی. نبی نے پیشین گوئی کے طور پر یہ بات فرمائی تھی کہ لوگوں, جب تک یہ انگوٹھی دنیا میں رہے گی نبوت کی خیرات و برکات باقی رہے, اور جس دن یہ انگوٹھی غائب ہو جائے گی نبوت کی برکات کا خاتمہ ہو جائے گا. آج یہ انگوٹھی غائب حضرت عثمان کی خلافت میں یہ نبی کی انگلی سے نکل کر یہ انگوٹھی عثمان کی انگلی میں آئی. ابو ہریرہ کہتے ہیں آج ہی ہماری زمین سے کھجوریں ختم ہو گئی. یہ اللہ کے پیغمبر کی نبوت کی برکات کا عالم. فرمایا ما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا. اللہ کے پیغمبر جو کہیں اسے کرو اور جس بات سے منع کرے اس سے رکو اور لوگوں کو روکو. یہ ہے نبی کا ماننے والا, یہ ہے نبی کا چاہنے والا, یہ ہے نبی کا سچا عاشق, پکا عاشق. اگر باپ بیٹے سے کہے رات میں میڈیکل سے دوا لا دو, بیٹا کہے بہت دیر ہو گئی خادم سے نوکر سے دوا منگوا لو, تو کیا باپ کو اس بیٹے کے اعلان محبت پر اعتبار ہوگا کہ یہ باپ کا بڑا چاہنے والا کٹھنائی کے وقت میں, مشکل پریشانی میں اپنے جذبات کو پیچھے ڈالنا, شریعت کے تقاضے کو مقدم رکھنا یہ دین کہلاتا. کہا نبی جو کہے اسے کرو اور نبی جس سے منع کر دے اس سے رک جاؤ. اسی ماننے اور کچھ چیزوں کے چھوڑنے کا نام ایمان. کچھ چیزوں کے ماننے اور کچھ چیزوں کے انکار کرنے کا نام ایمان ہے. جس میں یہ صلاحیت وہ نبی والا ہے, وہ پیغمبر کا عاشق متوالا ہے, اور جس کی زندگی اس عمل کی عبارت سے خالی وہ دعویٰ بلا دلیل ہے. دنیا کی عدالت میں دعویٰ دلیل کے بغیر قابل اعتبار نہیں. نبی کی عدالت میں امتی کا دعویٰ بلا دلیل قابل اعتبار کیسے ہو سکتا؟ ہم نبی کی محبت کا دعویٰ کریں اور عمل ہمارا
نبی کے حکم کے خلاف، یہ دعویٰ بلا دلیل ہے۔ نبی جو کہے اسے کرو، اور نبی جس سے منع فرمائے اسے روکو۔ میں مثال دیتا ہوں، آپ نے سنا ہوگا، پڑھا ہوگا، اسلام کی تاریخ میں سب سے پہلی لڑائی بدر کی لڑائی۔ نبی مدینہ میں، مکہ والوں نے نکلنے پر مجبور کیا۔ نبی جب بدر کے لیے نکلنے لگے تو 313 صحابہ سے کہا، ابو بکر سے کہا، عمر سے کہا، علی سے کہا، طلحہ زبیر سے کہا، چلو ہمارے ساتھ بدر کے میدان۔ 313 نکل رہے ہیں مدینہ سے، نبی کے دوہرے داماد حضرت عثمان غنی نبی کے سامنے پہلی مرتبہ مدینہ سے نکلنا، نبی خروج کا حکم 313 کو دشمن کے جواب کے لیے فرماتے، مگر عثمان سے، اپنے دوہرے داماد سے نبی نے کہا، عثمان تم مدینہ کی گلیوں میں رہو، ہمارے ساتھ نہ جاؤ۔ حضرت عثمان کے جذبات کا عالم کیا ہوگا، نبی جائیں ہم نہ جائیں، ابو بکر و عمر جائیں اور ہم رک جائیں، حضرت عثمان سراپا تابے دار داج گزار بن کے کھڑے ہیں۔ نبی نے کہا، عثمان تمہاری بیوی میری بیٹی رقیہ کی طبیعت خراب، تم اس کی تیمارداری کے لیے رکو۔ مسلمانوں، یہ نبی کی سیرت، بیوی بیمار پڑی ہے، حالت حمل میں ہے، ولادت کے ایام قریب، جاہل نہ اسلام کے مزاج کو سمجھتا نہ دین کے پیغام کو جانتا۔ بیوی کے ساتھ خدمت کا معاملہ جو شوہر کر سکتا وہ اجنبی نہیں کر سکتا۔ نبی نے یہ نمونہ امت کے سامنے پیش کیا کہ خسر کے رہتے ہوئے داماد بیوی کی خدمت کے لیے زیادہ موزوں زیادہ مناسب۔ حضرت عثمان مدینہ میں رک گئے، کیوں؟ قرآن کہہ رہا ہے نبی جو کہے وہ کرو، اور نبی جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ۔ 313 سے کہا چلو، وہ چل پڑے۔ عثمان سے کہا رکو، وہ رک پڑے۔ وہاں لڑائی ختم، جو مال غنیمت ہاتھ آیا، نبی نے جب مستحقین کے مابین تقسیم کیا تو اس میں حضرت عثمان کا حصہ بھی لگایا۔ حضرت امام بخاری نے بخاری جلد ثانی کتاب المغازی میں جہاں بدری صحابہ کے نام لکھے ہیں، ان صحابہ کے ناموں میں حضرت عثمان کا بھی نام لکھا ہوا۔ امام بخاری سے سوال ہوا کہ عثمان جب بدر کی لڑائی میں نہیں گئے تو آپ نے بدری صحابہ کے ساتھ عثمان کا نام کیسے لکھا؟ تو حضرت امام بخاری نے یہی جواب دیا، ان 313 کا بدر کے میدان میں جانا نبی کے حکم سے ہوا، لہذا جانا ان کے لیے ثواب کہلائے گا، عثمان کا مدینہ میں رکنا نبی کے حکم سے ہوا، لہذا عثمان کا مدینہ میں رکنا یہ ثواب کہلائے گا۔ ما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، نبی جو کرنے کو فرمائے اس کا کرنا ثواب، اور جس سے منع فرما دے اس سے رکنا ثواب۔ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام بقید حیات، آپ کے صاحبزادے حضرت ابراہیم کا، جو ماریہ قبطیہ کے بطن مبارک سے پیدا، ان کا انتقال ہو گیا، نبی اپنے بیٹے کو موت سے نہ بچا سکے۔ موت وقت پر آئے گی، جیسے زندگی دینا اللہ ہی کے اکیلے اختیار میں، ایسے ہر نفس پر موت تاری کرنا اکیلے اللہ کے اختیار۔ اگر گھوس رشوت سے موت ٹالی جاتی
और किसी की अपील आहो बुका से मौत को इधर उधर किया जाता तो सारे पावर वाले दुनिया में जिंदा रहते, बेपावर ही मरते रहते। मगर दुनिया देखती है पावर वाले भी मरते हैं, बेपावर वाले भी मरते हैं। अल्लाह के पावर में जो चीज उस पर किसी का दज नहीं चलता, किसी का जोर नहीं चलता। नबी के रहते रहते नबी के बेटे इब्राहिम विशाल कर गए। लोगों ने जाकर नबी को बताया, नबी उस वक्त वहां बेटे इब्राहिम के पास मौजूद नहीं। अल्लाह के नबी तशरीफ लाए, इब्राहिम के चेहरे से चादर हटाई। नबी की नजर जब बेटे इब्राहिम के चेहरे से टकराई तो नबी के आंखों में बेइख्तियार आंसू बहने लगे। सहाबा ने नबी की आंखों में जब आंसू देखा तो फौरन सवाल कर लिया, कहा अल्लाह के पैगंबर, आप हमको बुकाल मय्यित से मना करते, मय्यित पर रोने से आपने मना किया कि मय्यित पर बिला वजह आहो बुका करने से मय्यित को तकलीफ पहुंचा करती। हम देख रहे हैं कि आपके बेटे का इंतकाल तो आपकी आंखों से आंसू, आप क्यों रो रहे हैं? तो अल्लाह के पैगंबर ने उस वक्त जो जवाब दिया, बुखारी किताबुल जनाइज में रिवायत मौजूद है, अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया, इन्नल कल्ब यहदुन वलाइन तदमा वला कुल इल्ला मा यर्द रब्बुना। देखो मेरा दिल गमगीन, मेरा दिल गमगीन, मगर मैं अपनी जुबान से कोई हरफे शिकायत अदा नहीं कर रहा। मैं अल्लाह की तस्दीक पर राजी हूं कि अल्लाह ने जब तक चाहा बेटे की अमानत हमारे पास रही और जब मालिक ने चाहा उस अमानत को वापस ले लिया। हम अल्लाह के फैसले पर राजी हैं। रहा आंखों से आंसू का निकल जाना, ये तबई तरीके पर गैर इख्तियारी तरीके से आंसू बह निकला, जानबूझकर पिलान से बहाया नहीं गया। अल्लाह के नबी ने अपने बेटे इब्राहिम को नहलाया धुलाया कफनाया, कब्र में दफनाया। एक तरफ अल्लाह के पैगंबर का अमल देखो और दूसरी तरफ एक बुजुर्ग गुजरे, हजरत फुदैल बिन आयाब, बड़े बुजुर्ग गुजरे, उनके बेटे का इंतकाल हुआ। वो बैठे अल्लाह अल्लाह कर रहे थे, नामे खुदा जिक्रे खुदा फिक्रे परवरदिगार की कर ली, परवरदिगार की कारगुजारी रब्बे जुलजलाल के कार फरमाई चीजों पर तवज्जो। फुदैल बिन आयाब से लोगों ने कहा, फुदैल तुम्हारे बेटे का इंतकाल हो गया। फुदैल ने कहा, लोगों मेरे बेटे को नहला कर कफन पहना कर कब्र में सुला दो, मेरी तरफ से इजाजत, मगर मैं अल्लाह का जिक्र छोड़कर रब का डर छोड़कर बेटे की मस्जिद में जनाजे में दफनाने में मैं शिरकत नहीं करूंगा। हमारा ध्यान अल्लाह से हटने न पाए और हमारा रास्ता रब से कटने न पाए। लोगों ने फुदैल बिन आयास के बेटे को नहला धुलाकर कफन पहनाकर कब्र में दफना दिया। अब दोनों तरफ बेटे और दोनों तरफ बाप, एक तरफ नबी का अमल और एक तरफ उम्मती का अमल। नबी के अमल से क्या पता चला? नबी ने बेटे के कफन दफन में शिरकत किया, फुजैल ने बेटे के कफन दफन में शिरकत नहीं किया। बजाहिर देखकर ये लगता कि फुजैल ने ज्यादा जज्बात की कुर्बानी पेश की और रब के जिक्र का रिश्ता वाबस्ता रखा, कनेक्शन कटने न दिया। मगर मैं पूरे एतमाद से कहता हूं, फुजैल बिन आयास का अमल
ناقص نا تمام ہے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کامل عام اور تام ہے۔ دونوں عمل میں فرق کیا؟ دونوں عمل میں فرق یہ ہے کہ نبی کے عمل میں اللہ کا بھی عقیدہ ہوتا ہے اور بیٹے کا بھی عقیدہ ہوتا ہے۔ فضیل بن عیاض کے عمل میں اللہ کا تو حق ادا ہوتا، بیٹے کا حق ادا نہیں ہوتا۔ اسلام کامل اللہ کے حق کو متعین کرتا، بندوں کے حق کو متعین کرتا۔ اللہ کا حق دل لگا کے ادا کرتا، بیوی بچے پڑوسی پاس رشتے دار ان کے حقوق کو ادا نہیں کرتا، کسی کے جنازے میں شرکت نہیں کرتا، کسی بیمار کی تیمارداری نہیں کرتا، کسی بے کس کو سہارا نہیں دیتا، کسی پریشان کی پریشانی اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا نمونہ اپنی جگہ کامل مکمل عام اور تام، اور فضیل ابن عیاض کا نمونہ اپنی جگہ ناقص نا تمام۔ کیوں؟ اس لیے کہ فضیل اللہ کا حق تو ادا کر رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، مگر بیٹے کا حق ادا نہیں کر رہے ہیں۔ نبی ذکر بھی کر رہے ہیں ذکر خدا، اور فکر بھی کر رہے ہیں بیٹے کا جنازہ، بیٹے کے جنازے میں بھی شرکت کرتے۔ اسی لیے اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اپنے زمانے نبوت میں جب کبھی سماج کے اندر سوسائٹی میں ایسی لایعنی چیزوں کو مزاج شریعت کے برخلاف پیغمبر نے دیکھا تو بذات خود منع فرمایا، آپ نے نکیر فرمائی، انگشت نمائی فرمائی، متنبہ کیا، تنبیہ فرمائی، خبردار اس چیز سے باز آؤ، اس سے رک جاؤ۔ اللہ کے نبی علیہ السلام مسجد نبوی میں تشریف لائے تو نبی نے دیکھا مسجد نبوی میں ایک رسالہ لٹک رہا ہے۔ یہ کیا ہے جناب؟ تو کسی نے بتایا کہ آپ کی زوجہ، آپ کی بیوی ام المومنین غالباً ام سلمہ عبادت کرتے کرتے جب تھک جاتی ہیں رات میں تو یہ رسی پکڑ کے لٹک جاتی ہیں تاکہ سستی دور ہو جائے، چستی پیدا ہو جائے۔ اللہ کے نبی نے کہا رسہ کاٹ دو، یہ رسی کاٹ کر نیچے ڈال دو، نفلی عبادت، اختیاری عبادت، نفلی عبادت میں نفس پر ذات پر شک برتنے کی اجازت نہیں۔ جتنی بشاشت ہو، طبیعت میں فرات ہو، اسی کے بقدر نفلی عبادت کرو۔ رات بھر نفلیں کھینچتا رہا، تسبیح کے دانے سمیٹتا رہا، اور فجر کی نماز چھوڑ دیا تو اس تسبیح کے دانے کھینچنے سے فجر کی نماز پڑھنا وہ زیادہ ضروری، وہ فرض ہے، یہ نفل ہے۔ نفل کے چکر میں فرض کو بھیڑ چڑھانا نہ حکم خدا ہے، نہ طریقہ مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی نے کہا یہ رسی کاٹ۔ اللہ کے نبی کے سامنے ایک کیس آیا، پتا چلا صحابہ میں تین صحابی بڑے جلالی اور بڑے کمالی۔ کہا وہ کیا؟ کہا تین صحابہ نے تین الگ الگ ارادہ کیا، نیت کیا۔ کیا نیت کیا؟ ایک صاحب نے کہا میں رات بھر سوؤں گا نہیں، رات بھر اللہ اللہ کروں گا، رات میں رب کے سامنے روؤں گا۔ دوسرے نے ارادہ کیا
कि मैं रोजे पर रोजा रखूंगा, बगैर रोजे के इफ्तार के साथ दिन नहीं गुजारूंगा। तीसरे सहाबी ने इरादा किया कि मैं शादी ब्याह के चक्कर में नहीं पड़ूंगा, ये औलाद बीवी बच्चे ये यादे इलाही के लिए रोड़ा बन जाते, इसीलिए कुरान इनको फितना कहके भी याद करता। ये यादे इलाही में अड़चन बनते, लिहाजा मैं निकाह करता नहीं, बगैर शादी के मैं रहूंगा। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ने तीनों को बुलाया, इधर आ। तीनों आए, का क्या इरादा किया? तो एक साहब बोले, अल्लाह के रसूल, मैंने इरादा किया मैं रात भर सोऊंगा नहीं, रात भर रोऊंगा अल्लाह के सामने, अल्लाह को याद करूंगा। तो खबरदार खबरदार, नबी बनकर मैं आया, मेरा अमल तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। मैं रात में सोता भी हूं और रात में उठकर रोता भी। मैं रात में सोता भी हूं और रात में उठ करके रोता भी। हमारा नमूना तुम हो तुम्हारे लिए, लिहाजा रात में सोया भी करो और रात में रब के सामने हस्ब तौफीक रोया भी करो। और ये पूरी रात रोना और न सोना, ये हमारा तरीका नहीं, तुम अपना इरादा चेंज करो। उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल, अब मैं अपना इरादा कैंसिल करता। दूसरे को बुलाया, कहा, जनाब आप? कहने लगे, मैंने इरादा किया मैं रोजे पे रोजा रखूंगा, बगैर इफ्तार के नहीं रहूंगा। कहा, सुनो, मैं रोजा भी रखता हूँ इफ्तार भी करता हूँ, मैं रोजा भी रखता हूँ इफ्तार भी करता हूँ, कभी रोजे से कभी बगैर रोजे के। मैं तुम्हारे लिए नबी बनकर आया, मेरा अमल तुम्हारे लिए बेहतरीन उसवा, तुम मेरे अमल के खिलाफ अपना अमल चालू करना चाहते हो, खबरदार अपना इरादा कैंसिल करो। उन्होंने कहा, अल्लाह के पैगंबर, मैं अपना इरादा मुल्तवी करता। वो तीसरे साहब लाए गए, कहा आप? कहा, मैंने इरादा किया कि मैं शादी ब्याह के चक्कर में नहीं पड़ूंगा। सुनो, अन निकाह मिन सुन्नति, निकाह करना मेरी सुन्नत, मेरा तरीका, मेरे तरीके के मुकाबले में किसका सिक्का चलने वाला, मेरे तरीके का सिक्का सुबह कयामत तक चलेगा, और मेरे तरीके के मुकाबले में कायनात का कोई तरीका काबिले एतबार नहीं। लिहाजा निकाह ब्याह मैंने किया, बीवी बच्चे मेरे पास, मेरा तरीका कामिल तरीका, तुम अपना इरादा मुलतवी करो और मेरे फैसले को कबूल करो। उन्होंने हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले को कबूल किया। अल्लाह के नबी ने उम्मत में सहाबा की जिंदगी में जब एतदाल से हटा हुआ जज्बाती अपनी जाती अपने हिम्मत हौसले के मुताबिक ऐसा अमल देखा जिससे उम्मत में सख्ती व शिद्दत पैदा हो सकती, नुकसान जिस्मानी रूहानी तौर पर हो सकता, अल्लाह के पैगंबर ने उन तमाम आमाल पर नकीर फरमाया और आपने अंगुष्ठ नुमाई फरमाई, सच कहा, माताकुम रसूल फकुदू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। अल्लाह के नबी जो कहे वो करो और जिससे मना करे उससे रुको। अभी बात समझ में नहीं आई, हम और जरा क्लियर करते हैं। अब कुछ लोग दतियानूस किस्म के होते हैं, जो शरीयत और दीन की जगह पर अपनी मर्जी, अपनी चाहत और अपनी नफसानियत को लागू करने लगते हैं। मिसाल के तौर पर, शरीयत ने मरीज बीमार के लिए इजाजत दिया कि अगर पानी का इस्तेमाल तुम्हें नुकसान पहुंचा रहा, पानी के इस्तेमाल से
पानी के इस्तेमाल से बीमारी के बढ़ने का खतरा, तो ऐसी जगह शरीयत इजाजत देती है कि तुम तयम्मुम करके नमाज पढ़ सकते हो। वही तयम्मुम वजू में और वही तयम्मुम गुस्ल के लिए। अल्लाह ने ये छूट दिया, ये बरकत है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इस उम्मत के अलावा आदम से लेकर ईसा तक किसी उम्मत को अल्लाह ने ये छूट नहीं दिया कि तुम वजू का बदल तयम्मुम के तौर पर तहारत पाकी हासिल कर सकते। ये सदका है हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आपसे पहले अंबिया की शरीयत में ये तरीका आपको मिलेगा। अगर निजासत लग जाए जिस्म पर तो धुलने से काम नहीं चलेगा, खुरचना पड़ेगा, कपड़ा उतना जुदा करना पड़ेगा। मगर हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से अल्लाह ने इस उम्मत को सहूलत अता किया। आपसे पहले अंबिया की शरीयत में इबादत के लिए इबादत खाना ही हाजिरी लाजिम जरूरी, मगर ये सदका हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि पूरी दुनिया की जमीन को सजदा गाह बना दिया। पहाड़ के ऊपर, दरिया के किनारे, बयाबान जंगल में, वीराने पर, मकान के बाहर, दुकान के अंदर अल्लाह की इबादत कर सकते, अल्लाह के लिए सजदा कर सकते। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से उम्मत को बताया कि पानी के इस्तेमाल पर मर्द के मर जाने का खतरा, तो तुम तयम्मुम करके नमाज पढ़ सकते हो। अब बुकरात मियां आए, सुकरात मियां आए, अफलातून लंगूर आए, कहने लगे जो बात वजू में है, जो तहारत पानी के जरिए हासिल की जाती, उसमें जो फरहत लज्जत इंबिसाब और तबीयत में चुस्ती बरकातगी पाई जाती है, वो तयम्मुम के इस्तेमाल में तबीयत में महसूस नहीं होता। तबीयत उस तरह पाकी और फरहत महसूस नहीं करती, तो क्या कहा जाएगा, बड़ा पहुंचा हुआ, ये बिल्कुल सड़ा हुआ, ये पहुंचा ऊंचा नहीं है, बिल्कुल तंदम कबाड़िया। अल्लाह जिसको सही बताए और नबी जिसको गाली बताए, ये अपना सारा खोपड़ा लगाकर उसमें कहता हमारी तबीयत में फरहत नहीं। अरे तेरी तबीयत भाड़ में जाए और तेरा खोपड़ा सड़ जाए, तूने इस्लाम के मिजाज को नहीं समझा। नबी को अल्लाह ने भेजा ताकि अल्लाह के बंदे अल्लाह की मर्जी हासिल कर सकें, और अल्लाह की मर्जी नबी के हुक्म की ताबेदारी के बगैर हासिल नहीं हो सकती। ये कहते हैं मुंह से हमको फरहत नहीं, तो ये नहीं कहा जाएगा बड़ा मुत्तकी है, मुत्तका है और बिल्कुल आसमान पे पहुंचा हुआ है। कहा जाएगा ये तातुसरा में उतरने वाला, ये बिल्कुल लागर नहीं, कमजोर सड़ा बदबूदार। शरीयत इसको अच्छा कहे और नबी इसको सच्चा बताए, वही कामिल कहलाए। यही मिजाज इस आयत ने नबी के तवस्सुस से उम्मत के सामने पेश किया। मा अताकुम रसूल फखुदू वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, कि अल्लाह के नबी जो हुक्म फरमाए उसे करो और जिससे मना फरमाए उससे रुको। अब बात अपनी इंतहा को पहुंची। अब हम आपसे कुछ कहना चाहते, अब तक तो हम नबी के नाम से आपसे बात कर रहे हैं, अब चलते चलते हम आपसे कुछ बात करना चाहते हैं। पूरी गुफ्तगु तमाम दलाइल का खुलासा ये निकला कि जहां हुक्मे नबी आ जाए, तरीके मुस्तफा आ जाए, उसके मुकाबले में अगर कोई रसम
कोई रिवाज आती है तो ईमान की ईमानियत का तकाजा है कि मुसलमान बिना रैस बिना तद्दुद उसको रद्द करने वाला, उसके खिलाफ कदम उठाने वाला, ये तो बात है नबी को सच्चे तरह आखिरी नबी मानना और उसमें लिमय तलाश करना। चुनानचे अगरचे मगरचे, ये चुनानचे का डिबिया लेके चलोगे तो चूहा कुएं में पड़ा रहेगा और कुएं का सारा पानी रोड पे पड़ा रहेगा। ये चुनानचे के चक्कर में शरीयत का हुलिया खराब कर दिया जाता और उसकी शक्लो शबाहत तबाह बर्बाद कर दी जाती। मैं एक हसास मिसाल देता हूं, तवज्जो फरमाइए। आपने मगरिब की नमाज पढ़ी तो मगरिब की नमाज में आपने कई रकात फर्ज पढ़े, तीन रकात फर्ज। किसी भी मस्जिद में चले जाओ, मगरिब की नमाज होगी तो तीन ही रकात फर्ज होगी। अब आए आप उल्टा खोपड़ा लेकर और अपना सारा खोपड़ा ठूसने लगे कि फजर में दो रकात, ईशा में चार रकात, असर में चार रकात, ये मगरिब में तीन रकात कैसे? या तो इसको दो कर दो या इसको चार कर दो, या इसको दो कर दो या इसको चार कर दो। चार कर दोगे तो ईशा और असर के मुशाबे हो जाए, दो कर दोगे तो फजर के मुशाबे। एक तो सुबह सुबह दो रकात वाली और एक शाम ढलते ही दो रकात मगरिब वाली। तो दीन में तनासुब और दीन में मुनासिबत मुआफिकत पैदा हो जाए। क्या कहा जाएगा? बहुत अच्छी राय। अरे कबाड़ा राय, ये कबाड़िए की राय। नबी ने कहा मगरिब में तीन फर्द पढ़ो तो हम चार नहीं पढ़ेंगे, हम दो नहीं पढ़ेंगे। जैसे दो पढ़ना तीन का इनकार है, ऐसे चार पढ़ना ये तीन का इनकार कहलाता। ये है नबी के हुक्म को मानना। और इससे ज्यादा क्लियर मिसाल तवज्जो, अदान आप यहां होती अब आप सोचने लगे, हमको देखने लगे, अरे हम थोड़े अजान देते, मोदी साहब अजान देते। अजान मस्जिद में होती तो अजान नमाज से पहले होती या बाद? पहले होती, हर जगह होती। कहीं चले जाओ जहां मुसलमान रहते हैं हमेशा अजान नमाज से पहले, अजान शुरू होती अल्लाहु अकबर के जुमले से और खत्म कहां होती? ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये पूरा कलमा है या आधा? ये तो हाफ कलमा है। पूरा कलमा तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और मुअज्जिन साहब अजान के अखीर में 1400 साल से लगातार रोजाना 5 मरतबा हाफ कलमा बोलते। अब आ गया कोई साफ कलमा करने वाला, साफ कलमा करने वाला। अब उसने कहा अब तक लोग पढ़े लिखे नहीं थे, इल्म उल्म नहीं था, लोग जानते नहीं थे, अजान में हाफ कलमा लगाए घूम रहे थे। आज से मुकम्मल कलमे पर अजान मुकम्मल की जाएगी। लिहाजा फजर में खुदा न करे मुअज्जिन साहब बोले ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तो मुतवल्ली साहब रोजाना फजर की सुन्नत घर में पढ़ के आते थे, आज बिला सुन्नत पढ़े मस्जिद में आ गए और मुअज्जिन साहब को तलब किया, मुअज्जिन साहब सुनो आपको अजान देने के लिए मस्जिद में रखा, अजान घटाने बढ़ाने बनाने संवारने जमीमा लगाने के लिए आपको नहीं रखा। अरे जो नबी नमाज लेकर आया वही नबी अजान का तरीका देकर गया। जब नमाज में हम उसके कहने से फजर को चार नहीं करते और मगरिब को तीन को चार नहीं बनाते तो तुम्हारे कहने से हम आपको पूरा करेंगे, वो आप नबी बताए तो वही मर्द ये खुदा कहलाए। उसके खिलाफ करना न नबी की बात को मानना है न अल्लाह की बात को मानना। अल्लाह की बात पर अमल करने वाला वो है
جو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ماننے والا ہے. یہ جمعیت علماء کا جو سیرت النبی اصلاح معاشرہ پروگرام ہے اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کا رشتہ اللہ کے پیغمبر سے دل کی گہرائی کے ساتھ وابستہ. یہ دینوں والا تعلق نہیں, دل کی گہرائی کے ساتھ, عظمت کے ساتھ نبی سے رشتہ مضبوط. اور ساتھ ساتھ ہماری زندگی میں, ہمارے سماج میں, ہماری خوشی غمی میں, ہماری انفرادی اجتماعی زندگی میں جو رواج کے نام پر سنتوں کا قتل عام کیا جا رہا اسے ختم کرو. کون دنیا میں مائی کلام جو یہ کہے کہ ہم کو نبی کی سنت نہیں چاہیے. گرا پڑا بدعمل مسلمان کیوں نہ ہو, لیکن اس کے سامنے جب یہ بات کہی جائے گی کہ تمہیں نبی کا طریقہ چاہیے یا گڑا ہوا سڑا ہوا رواج چاہیے, تو کتنا بڑا بدعمل مسلمان کیوں نہ ہو, مگر وہ دل کی گہرائی سے کہے گا ہمیں نبی کی سنت چاہیے, نبی کا اسوہ چاہیے, نبی کا نمونہ چاہیے. یہ اور بات ہے کہ ہم عمل نہیں کرتے, مگر ہماری چاہت ہرگز نہیں کہ نبی کے طریقے کو چھوڑ کر ہم کسی رواج پر عمل کریں. تو مسلمانوں, جب یہ اتفاقی بات ہے, اجتماعی بات ہے, ہر مسلمان کی دل کی دھڑکن ہے, ہر مومن مرد و عورت کی چاہت ہے, تو جب یہ علماء یہ چاہتی ہے کہ سب لوگ اس نقطے پر آؤ, سب لوگ یہاں جمع ہو جاؤ, ہماری زندگی کے شعبے کے تمام مسائل اور تمام مراحل یہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کے سانچے میں ڈھانچے میں ڈھلنا چاہیے. ابھی آپ کے سامنے صوبہ مہاراشٹر کے صدر محترم عالی وقار مولانا حافظ ندیم صدیقی دامت برکاتہم اشارے کے طور پر کہہ رہے, میں 18 دن سے ان کو سن رہا ہوں, میں سچ کہتا ہوں, میں بھی سفر کرتا رہتا ہوں, مگر ان کے ساتھ سفر کر کے ہم کو بھی پسینہ آنے لگا, ان کے ساتھ سفر کر کے ہم کو بھی سفر کی تکان کا احساس ہونے لگا. ایک ایک دن میں تین تین پروگرام, چار چار پروگرام, آدمی ہے پلاسٹک, جہاں جاؤ وہاں بولو, بولے بغیر چارہ نہیں. ہم کہہ رہے جناب دعا کرا دیں, صدر صاحب کہہ رہے نہیں صاحب آپ کو بولنا پڑے گا. تو ظاہر سی بات ہے یہ صدر ہیں تو ان کی بات تو ماننی پڑے گی. مسلمانوں, پورے صوبے مہاراشٹر کے اضلاع میں, تعلقہ جات میں, بڑے بڑے قصبات میں, گراؤنڈ میں, اسکول کے میدان میں بڑے بڑے اجلاس کر کے مسلمانوں کو اس بات کی طرف متوجہ کیا گیا. مسلمانوں, گزرے ہوئے دن پر افسوس کرو, گزرے ہوئے دن پر افسوس کرو, آنے والے دنوں کو اچھا بناؤ, آنے والے دنوں کو اچھا بناؤ. اس کے لیے طریقہ کیا چاہیے, اس کے لیے انداز کیا چاہیے. کل گھر سے نکلتے تھے تو بیوی کو سلام کر کے نہیں نکلتے, اب آج بھی اگر چوروں کی طرح نکل بھاگے, بچوں سے سلام کیے بغیر چلے, چور نہ آتے سلام کرتا نہ جاتے سلام کرتا, اور نہ چور کسی سلام والے کے سلام کا جواب دیتا. تم تو مسلمان ہو, نماز بھی پڑھتے ہو, سلام نہیں کرتے, اللہ کی سلامتی اپنے گھر میں نہیں مانتے, گھر سے نکلتے اپنی اولاد کو اللہ کی سلامتی حفاظت میں دینے کے لیے تیار نہیں. مسلمانوں, قدم قدم پر شریعت کے تقاضے مطالبے کو دیکھو, مسجد میں جانوروں کی طرح, بیل کی طرح نہ گھسا کرو, ہوش و حواس کے ساتھ جاؤ. کیا مطلب جماعت کھڑی ہے اور موبائل سے گانے کی آواز آ رہی, یہ نہنگم بے سوچے سمجھے آیا, یہ اللہ کے گھر کی عظمت کا احساس کر کے نہیں آیا. اگر اس کے دل میں یہ احساس ہوتا کہ اللہ کے گھر میں وہی آتا ہے
جس کو اللہ بلاتا ہے، اللہ کے گھر میں وہ آتا جس کو اللہ بلاتا، اور اللہ توفیق نہ دے تو مسجد کے پڑوس میں رہتا ہے مگر مسجد میں سجدہ نہیں کرتا۔ اتنا بڑا تم دربار شاہی کے مہمان، رب ذوالجلال کے دربار میں آئے، آداب شاہی بجانا لائے، اس دربار کے قانون کا پاس و لحاظ نہ کیا۔ جمعیت علماء کہتی ہے ہوش میں آؤ، گھروں میں اپنی ذمہ داری، مسجد میں اپنی ذمہ داری کا احساس، دکان مکان شادی بیاہ ہر موڑ ہر نگر ہر ڈگر ہر موقع ہر موقع پر ہمارے اندر یہ احساس بیدار رہنا چاہیے کہ ہم خاتم الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے، ہمارا ہر عمل ان کے عمل کے آئینے کے مطابق ہونا چاہیے، اس کے برخلاف نہیں ہونا چاہیے۔ صدر صاحب نے جمعیت کے حوالے سے آپ سے کہا، اتنے سال پہلے اتنے ہزار مسلم بچیاں غیر شادی شدہ، اور آج جس محلے میں چاہو پتہ لگا لو بڑی تعداد میں مسلم بچیاں غیر شادی شدہ آپ کو ملیں گی۔ وجہ کیا؟ سب سے بڑی وجہ لڑکے کے باپ لالچی، مال کے پجاری، عبد الدراہیم، سکوں کی جھنکار پر توجہ دینے والے، انہوں نے جہیز کے نام پر وہ مطالبات کیے کہ غریب مسلمان کے باپ کے لیے لڑکی کا رشتہ کرنا، نکاح کا دوپٹہ سر پہ ڈالنا اس غریب باپ کے واسطے مشکل ہو چکا۔ صورتحال کیا بنی؟ لڑکیاں ریل کی پٹری پر جان دے رہی ہے، تالاب میں ڈوب کر نام مٹا رہی ہیں، جسم پر مٹی کا تیل ڈال کر راکھ بنا رہی ہیں، گردن میں رسا ڈال کر لاپتا کر رہی ہیں۔ سماج میں یہ ہو رہا ہے، ٹی وی پر، اخبارات میں روزانہ ہم یہ پڑھتے ہیں۔ اسلام دین رحمت ہے، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے کل عورتوں کو زندگی کا حق دلوایا، لڑکیوں کو زندہ دفنایا جاتا تھا، نبی کی تعلیم رحمت کے ماں بدولت۔ میری بات پر دھیان، میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کل جو لڑکیوں کو زندہ دبانے والے تھے وہ رحمت للعالمین کی بابرکات تعلیم کے نتیجے میں لڑکیوں کی پرورش کو عبادت سمجھنے لگے۔ جو بچیوں کے قاتل تھے وہ بچیوں کا سہارا بن گئے۔ آج وہی گندا طریقہ ہمارے سماج میں جنم لے رہا ہے۔ جمعیت علماء چاہتی ہے کہ غریب مسلم بچیوں کے لیے رشتہ آسان کرو، اس کے لیے نوجوانوں کو بھی ہمت و فیصلے سے کام کرنے کی ضرورت، ان سے زیادہ مالداروں کو متوجہ ہونے کی ضرورت۔ مالدار مال کے نشے میں نہ اکڑے، وہ خدا جو لے دینا جانتا وہ لینا بھی جانتا۔ تمہارے مال کا نشہ کسی غریب بچی کے باپ کے دل کو دکھانے کا ذریعہ نہ ہو۔ اسی لیے نبی نے کہا، اگر گھر کے بغل میں یتیم بچے رہتے ہیں تو پھل لے کر آؤ، اگر پڑوس میں دینے کی طاقت نہیں تو اپنے بچوں کو گھر میں بٹھا کر کھلا دیا کرو، تاکہ یتیم بچوں کے دل میں یہ احساس نہ ہونے پائے کاش ہمارا باپ ہوتا تو آج ہم کو بھی سیراب کرتا، وہ اسلام جو ہمیں اس طور پر روک تھام کی دیوار میں رکھنا چاہتا ہے۔ ہمیں اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے۔ میں حاضرین سامعین نوجوانوں سے بسد احترام بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں، یہ فیصلہ کریں انشاءاللہ ہم کو مسجد میں نکاح کرنا تو فائدہ یہ ہوگا، شادی حال کی فضول خرچی سے بچو گے، شیطان کے بھائی بننے سے بچو گے۔ مسجد میں نکاح کے گواہ
बावजूद होंगे और शादी हाल में खतरा इसका भी है कि सर के बाल से लेकर पांव के नाखून तक नजीस और नापाक भी गवाह बन सकता। और अल्लाह के घर में निकाह करने की बरकत ये होगी कि जो गवाह होंगे बावजूद होंगे, फरिश्ते भी गवाह, नमाजी भी गवाह। और शादी हाल में अक्सर बेवजू और कुछ ना कुछ परसेंट नजीस और नापाक ये मनहूस किस्म के लोगों का जब साया पड़ेगा तो इनके हाथ उठा के दुआ मांगने से तुम्हारा ज्यादा भला होने वाला नहीं है। इसलिए सीधे सच्चे ताबेदार फरमा बरदार मुसलमान बनो, अपनी जिंदगी में इंकलाब बर्पा करो और अपने बच्चों में सुधार पैदा करो। जमीयत उलमा के इस्लाहे मुआशरा सीरतुल नबी का ये बुनियादी नजरिया है, बुनियादी जमीन है। और मैं आखिरी बात कह के बात खत्म करता हूँ। मैंने तजर्बा किया 30 साल जमीयत उलमा के स्टेज से, जहां इन जराइम पर, इन समाजी बुराइयों की निशानदेही की जाती है, तो कम से कम मजमे के जवान बूढ़ों को, मर्दों और औरतों को अपनी कमी का एहसास होता है कि यकीनन हमारे अंदर ये कमी, खामी, गलती पाई जा रही। और उसूल याद रखो, जब बंदे में अपनी कमी का एहसास होता तो अल्लाह तौबा की तौफीक देता, अल्लाह तौबा की तौफीक देता। और जब बंदे में एहसास जुर्म खत्म हो जाता तो कभी कभी अल्लाह तौबा की तौफीक से भी महरूम कर दिया करता। अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए, इन बातों पर अमल की तौफीक मरहमत फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुरूद शरीफ पढ़ करके दुआ करें। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी वअला आलिहि वअसहाबिहि अजमईन। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतन वफिल आखिरति हसनतन वकिना अज़ाबन्नार। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक नस्तगीथ। ऐ अल्लाह हम सब के छोटे बड़े गुनाह को माफ फरमा। जिस तरह की भी मेहनत किया, कोशिश किया, दामे दिरमे ताउन किया, ऐ अल्लाह सबकी मेहनत को कबूल फरमा। सबको दुनिया आखिरत में बेहतरीन बदला नसीब फरमा। जो बातें कही गई, सुनी गई, कहने वाले सुनने वालों को ऐ मालिक अमल की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह इस इस्लाह समाज प्रोग्राम के असरात को अतराफो जवानी पूर्व जवार में मुरतब फरमा। हम सबके दिलों में ऐसा से जिम्मेदारी पैदा फरमा। परवरदिगार आलम हाजरीन सामईन के जायज़ मकासिद में अपने फजल व करम से कामयाबी नसीब फरमा। ऐ अल्लाह हम सब की जान की, माल की, इज्जत व आबरू की, ईमान व आमाल की, अहल व आयाल की कदम कदम पर भरपूर हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह पूरी दुनिया में अमन व अमान पैदा फरमा। इस मुल्क में सुकून इत्मीनान पैदा फरमा। मुहम्मद व आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिक या अरहमुर राहिमीन।